बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है अवामी कचहरी। मैं हूं कैसर खान थनोली। नाज़रीन, अवामी कचहरी जैसे कि आप जानते हैं कि ये अवामी प्रोग्राम है। इस्लामाबाद की एडमिनिस्ट्रेशन, इस्लामाबाद के मसाइल के ऊपर बातचीत होती है। हर हफ्ते हम लोग आपके मसाइल को डिस्कस करते हैं। किवान हामिद राजा इसके मेज़बान हैं। लेकिन आज हमने ये प्रोग्राम बाहर निकाला और आज हम लोग मौजूद हैं इस्लामाबाद की सबसे मशहूर और मारूफ शाहराह पर, जहाँ पर हम लोग अक्सर एहतजाज देखते हैं। इस्लामाबाद की साफ़ती बरादरी, इस्लामाबाद के इदारे हमें इस शाहराह पर मौजूद नज़र आते हैं। मुख्तलिफ औकात में हमने देखा कि डी चौक जो है ये एहतजाज का मरकज़ बना रहा। आज भी हम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, यहाँ पर एहतजाज हो रहा है। आज एहतजाज किस वजह से हो रहा है ये हम लोग आपको बताएंगे, हम लोग बातचीत करेंगे और सारे इस मसले को आपके सामने रखेंगे। क्योंकि जिस मैंने पहले कहा कि अवामी कचहरी जो है ये अवाम के मसाइल के हवाले से बातचीत होती है। और इस दफ़ा आज का जो प्रोग्राम है ये इसलिए स्पेशल है क्योंकि यहाँ पर पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं। यहाँ पर पढ़े लिखे पढ़ाने वाले लोग मौजूद हैं जिन्होंने इन्हीं इस्लामाबाद के स्कूल कॉलेजेस में हमें भी तालीम दी। हम लोग यहाँ पर पढ़ते रहे और आज ये एहतजाज करने पर क्यों मजबूर हुए। एक तरफ हम लोग देखते हैं कि ऑर्डिनेंस जो है इसका चर्चा अपोजिशन करती नज़र आती है और इसी तरह ऑर्डिनेंस से ये जो मुख्तलिफ ऑर्डिनेंसेस हमने देखे, मुख्तलिफ चीज़ें सामने आई, इससे ये किस तरह मुतासिर हुए हैं इसके ऊपर बातचीत करेंगे। आज का अवामी कचहरी बहुत स्पेशल है। मेरे साथ मौजूद है हमारे सीनियर कॉरेस्पोंडेंट हैं, खैबर न्यूज़ को भी देखते हैं, KTU को भी देखते हैं और इस्लामाबाद के तमाम तरह के ऊपर इनकी बहुत गहरी नज़र होती है। सियार अली शाह, वेलकम। बहुत शुक्रिया। जिस तरह मैंने कहा कि इस्लामाबाद का ये डी चौक जो है ये बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहता है और ख़ास तौर पर जब हम लोग एहतजाज की बात करते हैं, मुख्तलिफ इदारों की, मुख्तलिफ जितने भी एहतजाज होते हैं लोग कोशिश करते हैं कि वो डी चौक का रुख करें। डी चौक आज जो है वो पढ़े लिखे लोगों से भरा हुआ है और पढ़े लिखे लोग और पढ़ाने वाले लोग एहतजाज कर रहे हैं। बिल्कुल, डी चौक का आपने बताया, ये इसकी एक शनाख्त बन चुकी है कि कोई भी एहतजाज हो, अगर आप इस्लामाबाद से बाहर जाए, पाकिस्तान के किसी कोने में जाएँ, आप पूछे डी चौक, तो वो डी चौक अगर वो जानता हो उसको तो वो यही कहेगा कि यहाँ पे एहतजाज रेड जोन। आज जो है, आज असातिज़ा यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं और ये असातिज़ा एक ऑर्डिनेंस जो कि किस हुकूमत की एक पहचान बन चुकी है। ऑर्डिनेंस, एक ऑर्डिनेंस आया है एजुकेशन मिनिस्ट्री की तरफ से। उस ऑर्डिनेंस को ये जो है ये कह रहे हैं कि उसको इनके साथ ज़्यादती हुई है, तौर पे कहते हैं काबिल कबूल नहीं है। और अजीब बात ये है कि जब इस तरह के बड़े तबके को आप किसी ऑर्डिनेंस या किसी कानून साजी के थ्रू आप उसको इफ़ेक्ट, उनकी अगर प्रोफेशन इफ़ेक्ट होती है तो उनको ऑन बोर्ड लेना ज़रूरी है। ऑन बोर्ड लेना ज़रूरी है। सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि ये मैंने जिससे पहले भी कहा, सियार ने भी कहा कि ये वो लोग हैं जो इस मुल्क की यूथ को, इस मुल्क को आगे बढ़ाने में अपना किरदार अदा करें और असातिज़ा का जो मकाम है उसके लिए वर्ड्स नहीं है। और इसी हवाले से हम लोग बात करेंगे। फजल मौला साहब हैं हमारे साथ, जॉइंट एक्शन कमेटी है जो इनकी असातिज़ा की, उसके चेयरमैन हैं। सर, आप प्रिंसिपल भी हैं FAT 3 कॉलेज के, इस्लामाबाद मॉडल स्कूल के। आपको वेलकम करेंगे प्रोग्राम में। और आपके साथ मौजूद हैं फरीदा यास्मीन साहिबा, प्रिंसिपल IMCG I91 की, वाइस चेयरमैन है जॉइंट एक्शन कमेटी की। आपको भी वेलकम करेंगे। हमने जिस तरह से प्रोग्राम के शुरू में डिस्कशन की, हमने बातचीत की कि आप लोग इकट्ठे हुए डी चौक में। डी चौक एहतजाज के हवाले से तो वैसे मशहूर है। इस ऑडियंस से आपको क्या लगता है कि आपके मसाइल किस हद तक बढ़ेंगे? आपकी टेंशन क्या है? आप असातिज़ा की परेशानियाँ क्या है? आप क्यों यहाँ पर इकट्ठे हुए? सबसे पहले आपको मालूम है कि इस्लामाबाद में लोग पूरे मुल्क में बल्दियाती इलेक्शन होने जा रहे हैं। जी। जिसमें इलेक्शन कमीशन की एक रिक्वायरमेंट है कि उसका कोई एक्ट, कोई कानून जिसके तहत लोकल इलेक्शन हो। वो इलेक्शन कमीशन तमाम सूबाई हुकूमत को, फेडरल हुकूमत को ये हिदायत दी थी कि आप ऐसा कानून बनाए जिसके तहत लोकल इलेक्शन मार्च से पहले हो जाए। इस सिलसिले में इस्लामाबाद की जो ज़िला इंतज़ामिया या फेडरल गवर्नमेंट है, उन्होंने 23 नवंबर को एक ऑर्डिनेंस का इजरा कर दिया है जो उसका बेसिक मकसद इस्लामाबाद ज़िला इलेक्शन ही कराना है। लेकिन उस ऑर्डिनेंस के बाद बहुत सारी ऐसी क़बाहतें आ गई है जिससे इदारे, तमाम इदारे हिल जुल गए। मैं अपने तालीमी इदारे की बात करूँगा कि इस्लामाबाद में इस वक्त तकरीबन 428 तालीमी इदारे काम कर रहे हैं, जिसमें तकरीबन 2.5 लाख बच्चा तालीम हासिल कर रहे हैं। और इस्लामाबाद तालीमी इदारे में आपको पता है कि सरकारी तालीमी इदारों में वो बच्चे आते हैं जो किसी प्राइवेट स्कूल का, प्राइवेट तालीमी इदारे की फ़ीस अदा करने के से कासिर होते हैं। वो बच्चे हमारे पास आते हैं, उनको फ्री ऑफ कास्ट एजुकेशन दी जाती है। प्राइमरी से लेकर 10वीं तक तालीम फ्री है, उनको फ्री टेक्स्ट बुक की दी जाती है, फ्री ट्रांसपोर्टेशन की सहूलत दी जाती है, उनसे कोई फ़ीस नहीं ली जाती। अब ये तमाम बच्चे जब बल्दिया के अंदर चले जाएंगे, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के अंदर चले जाएंगे, जिनका कोई रेवेन्यू सोर्स नहीं है, जिनका कोई आमदन का ज़रिया नहीं है, ये आपके खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि इनका कोई रेवेन्यू सोर्स नहीं है, ये फ्यूचर इनका क्या होगा, ये आपके खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि आपको लगता नहीं है कि ये शायद इसको मैनेज कर पाएँ?
آپ کا یہ خیال ہے جی. کہ مینیج نہیں کر پائیں گے؟ جی جی میں اس لیے کہ بلدیہ کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح فیڈرل ایجوکیشن منسٹری میں پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں، وہاں پہ ٹیکنیکل ایکسپرٹس ہوتے ہیں، وہاں پہ ٹیکنیکل کمیٹیز ہوتی ہیں جو ہم گراؤنڈ کرتے ہیں، وہاں پہ بریگیڈس ہوتے ہیں جو تعلیمی اداروں کا گراؤنڈ کرتے ہیں. اس سے پہلے اگر آپ کے سامنے ایک مثال موجود ہو صوبہ سندھ کی، وہاں پر اس طرح سیم اقدام اٹھایا گیا تھا کہ تعلیم کو اور صحت کو لوکل گورنمنٹ کا انڈر کر دیا گیا تھا، لیکن وہ تجربہ وہاں بھی ناکام ہوا. اور پچھلے 2 ہفتے پہلے ان کو یہ تمام ادارے واپس لوکل گورنمنٹ سے لے کے صوبائی حکومت کے انڈر دوبارہ کرنے پڑے. سیار فضل بولا صاحب کے مطابق مجھے لگتا ہے کہ یہ اس سسٹم سے ان کو پرابلم ہے کہ لوکل گورنمنٹ نہیں تو اگر میڈم آپ بھی چونکہ اس ایکشن کمیٹی کی وائس چیئرمین ہیں، آپ 2 مین آپ کے کنسرنز ہیں. ایک یہ ہے کہ سروس اسٹرکچر متاثر ہو رہا ہے، دوسرا الاؤنسز کا ہے. تو یہ جب آرڈیننس پرومولگیٹ ہو رہا تھا تو آپ تو وہاں پہ آپ کے نمائندے تھے، تو کیا وہ حکومت بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم آپ کے خدشات دور کرنے کے لیے تیار ہیں؟ تو اگر یہ 2 مطالبات آپ کے مان جائیں تو پھر آپ تیار ہیں اس کو اگر لوکل گورنمنٹ کے انڈر لیں؟ بات تو یہ کہ جب یہ آرڈیننس بنا اور منظور ہوا تو کسی لیول پر کسی امپلائی کو یا کسی آفیسر کو آن بورڈ نہیں لیا گیا. ایون کہ ڈائریکٹریٹ بھی آن بورڈ نہیں تھا کہ اس قسم کی کوئی چینج آ رہی ہے. ہر جگہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب کسی سسٹم کے بارے میں کوئی ڈیسیژن کیا جائے تو اس کے امپلائیز کو آن بورڈ لیا جاتا ہے کہ کن ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ. نمائندے ہیں یہاں سے منتخب نمائندے ممبران اسمبلی جس میں علی نواز اوان صاحب، اسد عمر صاحب اور راجہ خرم نواز صاحب، وہ آپ کے لوگوں سے ملتے رہے، ملاقاتیں ہوتی رہی؟ نہیں، اس آرڈیننس کے سلسلے میں کسی کو کوئی ملاقات نہیں ہوئی. یہ تو جب پاس ہوا تو اس کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ آرڈیننس وہ کہہ رہے تھے کہ جب یہ جاری ہو رہا تھا تو اس دن ایجوکیشن منسٹری میں آپ کے نمائندے گئے تھے، تو وہ تو چلے آپ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ سے مزید بات کریں گے. مگر اگر یہ 2 جو آپ کے مطالبات ہیں، یہ سروس اسٹرکچر والا اور الاؤنس والا، اگر یہ مسئلہ حل ہو جائے تو پھر آپ تیار ہیں اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے؟ نہیں، سروس اسٹرکچر اور الاؤنس کا مسئلہ کیسے حل ہو سکتا ہے؟ ہم فیڈریشن کے امپلائیز ہیں، فیڈرل پبلک سروس کمیشن سے سلیکٹ ہو کے ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کو جوائن کیا ہے، اور 4 صوبوں سے لوگ ایف پی ایس سی کے تھرو اپنے کوٹے میں سلیکٹ ہو کے آتے ہیں. جو شخص پنجاب سے گریڈ 18 کی پوسٹ پہ سلیکٹ ہو کے یہاں آیا ہے وہ میونسپل کارپوریشن کی جاب کیوں کرے گا؟ اس کارپوریشن کی جاب کرنے کے لیے تو صبح چھوڑ کے نہیں آیا تھا. اور میونسپل کارپوریشن اس کے ان حقوق کا تحفظ کیسے دے سکتی ہے جو گورنمنٹ کی فیڈریشن کی ذمہ داری تھی؟ اور ہماری جاب کے علاوہ جاب کو انہوں نے کہا کہ آپ جو سول سرونٹ رہنا چاہتے ہیں ان کو کلوز کیڈر کر دیا جائے گا. کلوز کیڈر کا مطلب یہ ہے کہ نہ نئی انڈکشن ہوگی، نہ کوئی پروموشن ہوگی، جو جہاں ہے وہیں 60 ایئر تک سروس کرنے کے بعد ریٹائر ہو جائے گا. تو جو جاب میں آئے ہیں، میں صرف اپنا نہیں سوچتی، میں سینئر موسٹ ہوں، مجھے پروموشن نہ ملے کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن وہ جونیئر لوگ جنہوں نے ابھی 2-3 سال پہلے فیڈرل پبلک سروس کمیشن سے سلیکشن کے بعد اس کو جوائن کیا ہے، ان کا فیوچر داؤ پہ لگ جائے گا. ان کے پاس پروموشن کا کوئی چانس نہیں ہے، جبکہ پروموشن ان کا حق ہے. تو گورنمنٹ کیسے ان کا جاب سٹیٹس چینج کر سکتی ہے جب کانٹریکٹ ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ سائن کیا ہوگا؟ دوسری بات، ہم ریسورسز کی اپنے الاؤنسز کی بات نہیں کر رہے، ہم ادارے کی ریسورسز کی بات کر رہے ہیں. میونسپل کارپوریشن کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اداروں کو چلا سکے. آپ کو لگتا نہیں کہ فیڈرل کیپٹل سے وہ ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں، وہ اس ادارے کو چلا سکتے ہیں، باقی چیزوں کو بھی تو چلائیں گے نا؟ آرڈیننس کا اگر آپ جائزہ لیں تو اس میں ریسورس آف انکم جو ان کے لکھے ہوئے ہیں میئر آفس کے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ میئر آفس اپنے ریسورسز خود جنریٹ کرے گا اور انسٹیٹیوشن کے پریمیسز اور امپلائیز کو وہ بھی اس مقصد کے لیے یوز کر سکتا ہے. تو جو ادارہ اسٹیبلش نہیں ہے، جس کے فی الحال کوئی ریسورسز نہیں ہے، وہ ادارہ کس طرح سے ان انسٹیٹیوشنز کو چلا سکے گا؟ دیکھیں یہ گورنمنٹ آف پاکستان، فیڈرل گورنمنٹ اور منسٹری آف انٹیریئر ڈیفینیٹلی سپورٹ فراہم کریں گے، فائنانس ڈویژن سے بھی سپورٹ ملے گی. یہ تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ بغیر کسی سسٹم کے، بغیر کسی پلاننگ کے ایک چیز لائی جائے. دیکھیں، ایک ایسا ادارہ جو ابھی اسٹیبلش ہی نہیں ہوا، یہ پاکستان ہے، لٹریسی ریٹ بہت ہائی نہیں ہے، جہاں جمہوری ادارے ابھی تک مکمل طور پہ اسٹیبلش نہیں ہو سکے، تو بنیادی جمہوری ادارے جو ابھی یہاں بننے ہیں، ابھی ان کے الیکشن ہوں گے، ان کو اسٹیبلش ہونے میں، ان کے بائی لاز بننے میں سالوں درکار ہوں گے. 25A جو فری اور کمپلسری ایجوکیشن کا ایکٹ ہے، 2012 میں یہ ایکٹ اپروو ہوا تھا اور امپلیمنٹ ہوا تھا، جس کے تحت اداروں میں فیسیں اور فنڈز بند کر کے تعلیم مفت کی گئی تھی. آج تک گورنمنٹ اس کے بائی لاز نہیں بنا سکی. 9 سال میں ایک ایکٹ کے بائی لاز نہیں بنے، تو میونسپل کارپوریشن کے بائی لاز بننے میں کتنے سال درکار ہوں گے؟ یہ کنسرن بالکل جینوئن ہے کہ ابھی تک میئر نہیں ہے، ابھی الیکشن نہیں ہوئے، ابھی ایک اتھارٹی بنی نہیں ہے، تو آپ نے کیسے اس کو اتنے پورا ایک کیڈر ہے ٹیچرز کا، آپ نے اس کو اس کے انڈر کر دیا. سر یہ بتائیں
کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد جو وفاقی وزارت تعلیم ہے یا منسٹری ہے یہ ختم ہو گئی ہے، اس کا وجود نہیں ہے. تو اگر یہ فیوچر میں ختم ہوتی ہے تو پھر بھی تو آپ کسی سسٹم کے انڈر لانا پڑے گا، مطلب یا تو لوکل انتظامیہ ہی آپ کی بچتی ہے. تو یہ تو ایک نہ ایک دن ہونا ہے، تو پھر آپ کو اعتراض ابھی ہے تو فیوچر میں بھی یہی ہوگا. آپ نے بات صحیح کی کہ 18 امینڈمنٹ کے بعد ڈیولیوشن پلان کے تحت تعلیم اور صحت پروونشل سبجیکٹ بن گیا. پروونسز میں پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو مینیج کر رہے ہیں. فیڈرل میں اسلام آباد کی مثال بھی صوبے کی جیسی ہے، یہاں پہ فیڈرل منسٹر آف ایجوکیشن موجود ہے. یا تو ہے کہ فیڈرل منسٹر آف ایجوکیشن نہ ہو، اس کا وجود ختم ہو تو پھر ہم جواز بنتا ہے کہ ہم وہاں پہ بھیجیں. جب فیڈرل منسٹر آف ایجوکیشن موجود ہے اور آپ نے 23 تاریخ کو آرڈیننس آ جاتا ہے، بیک ڈیٹ میں 22 تاریخ تک نوٹیفکیشن نکالتے ہیں جس میں 33 ادارے اس فیڈرل منسٹر آف ایجوکیشن کو ریٹرن کرتے ہیں. اس کا مطلب کہ فیڈرل منسٹر آف ایجوکیشن نے بھی رہنا ہے، اس 33 اداروں نے ان کے انڈر کام کرنا ہے. اگر وہ ہے تو پھر مجھے کیوں باہر کیا جا رہا ہے؟ یہ بات بالکل درست ہے کہ اگر منسٹر ہے، منسٹری ہے تو پھر یہ چیزیں تو شاید آنے والے دنوں میں ختم ہو جائے. منسٹر بھی نہ ہو، وہ تو گورنمنٹ کا اپنی جو آپ تو کر سکتے ہیں. لیکن آپ کا یہاں پہ پہنچنے سے پہلے کن کن سے رابطہ ہوا، کس کس سے آپ کی ملاقات ہوئی؟ فیڈرل منسٹر ایجوکیشن صاحب سے ملاقات ہوئی، کیا انہوں نے کہا آپ کو؟ ہم نے اپنے طور پہ بھرپور کوشش کی کہ ہمارے فیڈرل ڈائریکٹر آف ایجوکیشن ان کے اعلیٰ کان سے ہماری ملاقات ہوئی ہے. منسٹریل سیکرٹری صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی ہے. یہاں کے لوکل ایم این اے علی نواز عوان صاحب ان سے ہماری ملاقات ہوئی ہے. ابھی آپ تو کچھ دیر پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ آپ کو کنسلٹ کیا گیا، اسٹیک ہولڈر کنسلٹ کیا گیا. ہمیں تو جو منسٹری کے سینئر آفیسرز ہیں، ایون میں سیکرٹری ایجوکیشن کا کہوں گا، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں آن بورڈ نہیں لیا گیا. جو رولز آف بزنس ہوتے ہیں، جب آپ اتنی بڑی ٹرانسفر آف انسٹیٹیوشن کرتے ہیں، آپ کا رول آف بزنس آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے آپ کو براہ راست یہ کہا کہ سیکرٹری ایجوکیشن ان کو آن بورڈ نہیں لیا گیا؟ منسٹری کہتے ہیں کہ ہمیں اس میں آن بورڈ نہیں لیا گیا. یہ بار ہوئے جو پچھلے دنوں کو کیبنٹ کی میٹنگ تھی اور کیبنٹ کمیٹی کے ایجنڈے میں بھی ایک ڈیولیوشن پلان میں یہ آئی سی ٹی کا آرڈیننس نہیں تھا. ایک دن کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی ہے، اس یاد لیتے ہیں آرڈیننس پاس ہوتا ہے سرکولیشن سرمنی کے ذریعے. آپ کو کیا لگتا ہے اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے اتنا ہیزرڈلی اگر اس کو آرڈیننس کو جاری کیا ہے؟ میں جو سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن حکومت جو تعلیمی قوم کی معصوم بچوں پہ تھوڑا بہت جو تعلیم کی خرچہ کر رہی ہے وہ بھی اپنے کندھے سے اتارنا چاہتی ہے. وہ بھی یہ نہیں چاہ سکتی تعلیم جو تھوڑا بہت خرچہ ہے، سرکاری سکولز ہے ان کا کتنا خرچہ ہوگا، وہ بھی حکومت اپنے ذمہ سے اٹھا کے کسی اور کی گلے ڈالنا چاہتی ہے اور الٹیمیٹلی پرائیویٹائزیشن کی طرف جائے گا. یہ برڈن ہم جس طرح پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ بل جائے اس کے اخراجات بردار جن کی قابل نہیں ہے. پھر کاسٹ شیئرنگ ہوگی، والدین کو انوالو کیا جائے گا کہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں. الٹیمیٹلی یہ حال ہوگا جو آج کل ہمارے ہائر یونیورسٹی ایجوکیشن کا ہے. ہائر ایجوکیشن اب آپ دیکھیں اس بھی ہے. آپ کا تو اسلام آباد میں نہیں، کیونکہ میں اسلام آباد کے انہیں اسکول کالجز سے میں نے تعلیم حاصل کی ہے اور ہم نے کیونکہ پرائیویٹ سسٹم اس وقت اتنا تھا نہیں اسکول سسٹم کالجز کا. اب جو چیزیں آگے بڑھی ہیں تو یہ جو سرکاری اسکول یا کالجز ہیں ان کی اسپیس، ان کی عمارت، یہ پراپر اسکول سسٹم کالجز کا ایک نظام آپ کو ملتا ہے. وہاں پر آپ کو پلے گراؤنڈس ملتے ہیں، آپ کو لائبریری ملتی ہے، آپ کو ہر طرح کی وہاں پر سہولت دی جاتی ہے جو ایک بچے کو چاہیے اسکول اور کالج کے اندر. پرائیویٹ اسکول کالجز کے حوالے سے ہم نے پہلے کئی پروگرامس کیے، ہم اس کو ڈسکشن میں بھی لے کے آئے کہ اسلام آباد کے اندر بہت زیادہ بھرمار ہو گئی ہے اور اسلام آباد کے اندر پرائیویٹ اسکول کالجز سے ہمارے سرکاری اداروں کے اوپر اثر پڑ رہا ہے. جبکہ ہمارے پرائم منسٹر کا یہ کہنا ہے کہ ایکول ایجوکیشن سسٹم لانا ہوگا. ایکول ایجوکیشن سسٹم کیسے آئے گا پھر؟ کیا طریقہ کار آپ کو لگتا ہے کہ وہ کیسے چیزوں کو امپلیمنٹ کروا سکتے ہیں، کیسے ایکول ایجوکیشن سسٹم لا سکتے ہیں؟ آج کل تو جو ایک نعرہ چل رہا تھا ایک پاکستان کا، اسے ہم الٹ جا رہے ہیں. ابھی میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ فیڈرل منسٹر آف ایجوکیشن موجود ہے، 33 اداروں کو الگ کر کے فیڈرل منسٹر آف ایجوکیشن کے انڈر رکھا گیا ہے اور 395 اداروں کو بلدیہ کے اندر کر دیا گیا. ایک ہی ڈائریکٹریٹ ہے، ایک ہی منسٹری ہے، دوہرا نظام تعلیم کب سے چل رہا ہے. حالانکہ اب اسلام آباد ایک رول ماڈل ہونا چاہیے تعلیم کے لحاظ سے کم از کم کہ ایک سوسائٹی، ایک ہی قوم ہے، ایک ہی قوم کے بچے ہیں، تو ڈول سسٹم یہاں پہ کیوں چل رہا ہے؟ تو وہ کہنے کی بات ہے. اس میں گورنمنٹ کا تو یہ کہنا ہے کہ دیکھیں جی لوکل باڈی سسٹم ایسا ایک نظام ہے جس سے بالکل نچلے لیول کے اوپر جو ہے لوگوں کے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں، لوگوں کی بات وہ اپنے نمائندوں تک پہنچا سکتے ہیں، بڑی آسانی کے ساتھ ان تک ایکسیس ہوتی ہے. ایم پی ایم این ایز کو ملنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. گورنمنٹ کا یہاں پر یہ موقف ہے اور ہمیں وہ لگتا ہے کہ ہم لوگ اس سسٹم کو مضبوط کر کے چیزوں کو بہتر بنائیں گے. تو آپ کے جو تحفظات ہیں، کیونکہ ایک بڑا سیریس آپ کا کنسرن ہے، اس کو ہم لوگ کسی بھی طور پہ اگنور نہیں کر سکتے، نہ ہی والدین ان بچوں کے جو سرکاری اسکول کالجز میں پڑھتے ہیں. تو اس کے بعد اگر آپ سے ابھی تک تو کوئی معاملات نہیں ہوئے، کوئی بات چیت نہیں ہوئی،
نہیں ہوتی تو کیا کرتے ہیں, کیا کریں گے؟ جی ہم نے بھرپور کوشش کی ہے کہ ہم ہڑتال کی طرف نہ جائیں. ہم ٹیچرز ہیں, 2 سال بعد کرونا کے بعد اسکول کھلے ہیں. ہماری بڑی خواہش ہے کہ بچے پڑھے. ہم بڑے پرسکون طریقے سے اپنی پڑھائی جاری رکھے ہوئے تھے, بلکہ ہم نے ڈیٹ شیٹ بھی ایشو کی دسمبر میں. دسمبر ٹیسٹ ایگزام بھی شروع ہونے والے تھے کہ اچانک آرڈیننس لاگو ہو جاتا ہے جس میں مجھے سول سرونٹ سے فیڈرل گورنمنٹ کو سروس اٹھا کے ایک بلدیہ کا ملازم بنایا جاتا ہے, جس کو میں کس طرح قبول نہیں کرتا. آپ بات کریں کہ لوکل سسٹم مضبوط کرنے کی بات کریں. یہ جو لوکل آرڈیننس ہے اس میں سی ڈی اے کا ذکر نہیں ہے, اس میں ہیلتھ کا ذکر نہیں ہے, اس میں ہیلتھ فیسلٹی کا ذکر نہیں ہے. صرف تعلیم آپ کیسے میں موقع مل جاتا ہے بیار و مددگار یتیم سا جو آپ اٹھا کے لوکل گورنمنٹ کے اندر کر رہے ہو. آپ اگر لوکل گورنمنٹ کو مضبوط کرنا چاہتے ہو تو اس کو تمام اختیارات دے. پھر انتظامیہ بھی اس کے انڈر ہو, ڈی سی بھی اس کے اندر ہو, پولیس بھی اس کے انڈر ہو, ہیلتھ بھی اس کے انڈر ہو. پلان تو یہی ہے. ہم نے پچھلے جو 4-5 سال دیکھے جو اسلام آباد کے اندر لوکل باڈی سسٹم آیا وہ تو مکمل طور پہ فیل ہو گیا. اس کے اندر کوئی بہتری نہیں آ سکی. وہ تو خود جو الیکٹڈ لوگ تھے خود اپنے لیے انصاف مانگتے پھرتے تھے. وہ اپنے آفس کی دعائی دیتے تھے کہ ہمارے پاس آفس نہیں ہے, بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے, چیئرز نہیں ہے, ٹیبل نہیں ہے. تو اب شاید یہ گورنمنٹ یہ چاہ رہی تھی کہ ہم لوگ اس سسٹم کو مضبوط بنائیں, ہم لوگ اس سسٹم کو بہتر بنائیں تاکہ اس کے نتائج اچھے آ سکیں. میڈم ہم نے ذکر کیا کہ بچوں کی جو تعلیم ہے اس کا بھی تو حرج ہو رہا ہے نا. پہلے ہم نے دیکھا کہ 1.5-2 سال کووڈ کی وجہ سے معاملات بگڑے رہے, اب یہ سلسلہ آ گیا. تو جتنا ہی طویل ہوگا نقصان ہوگا. کوئی اس کا الٹرنیٹ پلان موجود ہے کہ بچوں کی تعلیم کا حرج نہ آئے؟ جہاں تک آپ نے بات کی بلدیاتی اداروں کی کہ آخرکار یہ سسٹم آنا ہے تو گریجولی سسٹم لے کے آئیں, اداروں کو اسٹیبلش کریں, اداروں کی کیپیسٹی بلڈ کریں, اور جب انہیں پتہ ہو ہمارے پاس اتنے ریسورسز آ گئے ہیں, ہماری کیپیسٹی ہے کہ ہم ادارے چلا سکتے ہیں, گریجولی ان کو ادارے ہینڈ اوور کریں. آپ بلدیاتی ادارے بنائیں, ان سے بولیں کہ ہر فیڈرل ایریا میں ایک اسکول کھولیں, انہیں چلائیں اپنے ریسورسز سے, اور دنیا کو دکھائیں کہ اسکول ایسا ہوتا ہے. اس کے بعد آپ ایک ایک کر کے اسکول دے سکتے ہیں ان کو. لیکن جو سسٹم ہے ہی نہیں ہے, ان کی کیپیسٹی نہیں ہے, ان کے نام پہ کہہ دینا فرضی ادارے کے نام پہ ادارے دے اس کے بعد آپ ایک مثال قائم کریں اس پہ, پھر آگے ہم امپلیمنٹ کریں. ابھی آپ اس آرڈیننس میں امینڈمنٹ چاہتے ہیں کہ کوئی اس کو امینڈ کرے, یا آپ اس کو کیٹاگوریکلی ریجیکٹ کرتے ہیں؟ میں نے بات کی شروع میں کہا تھا کہ لوکل گورنمنٹ الیکشنز کی آرڈیننس کا لانا حکومت کی مجبوری تھی. اس آرڈیننس میں جو ایک آرٹیکل ہے 4 لائن کا, 4 لائن ہے ٹوٹل, کلاس 166, جس کے تحت اسلام آباد تمام تعلیمی ادارے بلدیہ کے تحت کر دیے گئے, اس کلاس کو نکالا جائے. بس ہمیں آرڈیننس سے کوئی لینا دینا نہیں. باقی آپ کہتے ہیں کہ وہ آرڈیننس نہیں, ہم آرڈیننس کو واپسی کی بات نہیں کرتے, ہم اس کلاس کی بات کریں جس کے تحت میں متاثر رہا ہوں, میری تعلیمی ادارے متاثر رہے, میرے بچے متاثر ہو رہے ہیں. جو فیڈرل سیکرٹری ایجوکیشن ہے اور علی نواز صاحب ایس اے پی ایم بھی ہے وہ وزیر اعظم, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ احتجاج ختم کریں تو ہم آپ کی بات ماننے کو تیار ہیں, آپ کے خدشات جو ہے وہ دور کرنے کو تیار ہیں. ان سے کوئی بات ہوئی ہے, رابطہ ہوا ہے, انہوں نے کوئی آپ کو کوئی ایشورنس دی ہے کہ 2 دن پہلے ہمارے علی نواز صاحب کی آفس میں ہم خود جا کے ان سے ملے, ان کو ہم نے تحفظات سے آگاہ کیا. ان کے بقول یہاں کے وہ الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو انہوں نے آرڈیننس ڈرافٹ کیا, اور ان کا رائٹ ہے, بالکل آپ کا رائٹ ہے, آپ سب کچھ آپ کہے, لیکن اس میں جہاں پہ میں متاثر ہو رہا ہوں تو اس کے لیے جب میں سفر ہو رہا ہوں, میرے بچے میری ادارے سفر ہو رہے ہیں, تو مجھے احتجاج کا بھرپور حق ہے. ہم پچھلے 4-5 جیسے احتجاج پہ آج آپ کے سامنے ہم صبح 9 بجے سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اس کو کسی حکومتی نمائندے کو توفیق نہیں ہوئی کہ یہاں پہ خواتین بیٹھی, یہاں پہ پروفیسر بیٹھے, یہاں پہ ٹیچرز بیٹھے ہیں, آئے ہمارے ساتھ ڈائلاگ کریں, ہم سے کوئی بات کریں, ہماری کوئی بات سنی جائے. تو یہ تعلیم کی ترجیح آپ کے سامنے حکومت تعلیم کو کتنی ترجیح دیتی ہے. کہنے میں تو بہت اچھا ہے, ہاں وہ لچک کا مظاہرہ کرنے کہنے میں تو ہماری گورنمنٹ نے, ہمارے پرائم منسٹر نے بہت ساری باتیں کہی. انہوں نے کہا جی کہ چیزوں کو بہتر کریں گے, لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج جب ٹیچرس کو, اساتذہ کو ہم لوگ دیکھتے ہیں, اس میں فیمیل ٹیچرس بھی بڑی تعداد میں یہاں پر ڈی چوک میں موجود ہیں. تو اس ڈی چوک کے اوپر ہم نے احتجاج دیکھے ماضی میں بھی. یہاں پر ہم نے دیکھا کہ انتظامیہ بھی حرکت میں آ جاتی ہے اگر حالات زیادہ بگڑ جائیں. انتظامیہ نے آج آپ کو یا کل پرسوں کوئی تنگ تو نہیں کیا اس حوالے سے. انتظامیہ کے جو ہمارے ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ٹیچرس کے اوپر کم از کم لاٹھی چارج یا کوئی ایسی ٹیئر گیس فائر نہیں کریں گے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. انتظامیہ کے افسران کی طرف سے ایسی کوئی بات چیت, کسی نے کوئی بات کی اس حوالے سے, یہاں سے ہٹانے کے حوالے سے یا جانے کے حوالے سے؟ جی جب یہاں پہ صبح آ رہے تھے, یہاں پہ بیریئرز لگے ہوئے تھے, ہمیں یہاں آنے کی اجازت نہیں, لیکن جس آپ نے ذکر کیا کہ ٹیچرز ہیں, شاید ہماری انتظامیہ کے لوگ میں اتنا شعور ہے, انتظامیہ کے کچھ ہمارے اپنے پرسنل سورس ہیں وہ کہتے ہیں کہ کم از کم ٹیچرز کے اوپر نہ تو جو لوگ انتظامیہ ہے یا جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جن تھوڑا سی ایجوکیشن حاصل کی, ان کو شعور ہے کہ ہم یہاں پہ آنے, تھوڑا سا فورس کے باوجود ہمیں یہاں پہ آنے دیا گیا. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہماری گورنمنٹ ہے, جو ہماری الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو ہے, جو ہمارے نمائندے ہیں, ان کو توفیق نہیں ہوئی کہ ہمارے پاس آ جائے. اس کے اوپر بات کرتے ہیں. فضل مولا صاحب, پروگرام میں وقت ہو جاتا ہے, ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پروگرام عوامی کچہری ڈی چوک سے.
नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहेंगे खुशामदीद प्रोग्राम है अवामी कचहरी, और अवामी कचहरी आज हमने लगाई है डी चौक इस्लामाबाद में। डी चौक इस्लामाबाद में जिस तरह से आपने देखा कि प्रोग्राम में हमने गुफ्तगू की इससे पहले कि असातिज़ा जो हैं वो इस वक्त एहतजाज कर रहे हैं। एहतजाज की जो वजह है वो ऑर्डिनेंस है, और ऑर्डिनेंस से जो उनको मुश्किलात हैं, परेशानियाँ हैं, जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उस हवाले से वो यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, जिसमें ख़वातीन असातिज़ा भी मौजूद हैं और मेल असातिज़ा भी मौजूद हैं। हमारे साथ अभी मौजूद हैं अंजुम सकलैन कियानी साहिबा, आप IMCG I-10-4 की वाइस प्रिंसिपल हैं, आपको वेलकम करेंगे। और आपके साथ मौजूद है महर नुसा, आप प्रिंसिपल हैं IMCG IMSG I-10-4 की जी। आपको भी वेलकम करेंगे। हमने पहले भी गुफ्तगू की यहाँ पर, और हमें अच्छा भी नहीं लग रहा, बज़ाते खुद मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही कि असातिज़ा मेल फीमेल यहाँ पर मौजूद हैं और एहतजाज करने पर मजबूर हैं। आपके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आपको क्या बताया गया कि आपके साथ क्या होने लगा है, क्या करने जा रहे हैं? एक ऐसा ज़ालमाना ऑर्डिनेंस अचानक से हम पे वारिद कर दिया गया है, जिसका नुकसान ना सिर्फ सब टीचिंग स्टाफ को, नॉन टीचिंग स्टाफ को, हमारे स्कूल में बच्चे जो जितने भी तालबात पढ़े हैं उनको पहुंच रहा है। और इस ऑर्डिनेंस को हम किसी सूरत भी मान नहीं सकते, क्योंकि इस ऑर्डिनेंस के तहत हमारे स्कूल तकरीबन, इसका मतलब है कि प्राइवेटाइज कर रहे हैं और अपने ओन पे। पहले तो गवर्नमेंट हमें जितने बजट थे गवर्नमेंट से आते थे, अब ये जो है सारे बजट हमने बच्चों की फीसों से पूरे करने हैं। जबकि बच्चों की फीसें तो हैं ही नहीं इस्लामाबाद के फीसें आप डालेंगे ना, यही तो कह रहे हैं कि फीसें हम बच्चों से ली जाएंगी और बस फीस होगी, किताबें उनको मुफ्त नहीं मिलेंगी। अब उनकी फीसेस उनसे ली जाएंगी तभी ये स्कूल चलेंगे, गवर्नमेंट का बजट बंद हो जाए। सरकार का स्कूल कॉलेज तो हमने देखा कि बच्चों के लिए एक वालिदैन के लिए जो नहीं, सबसे बड़ी बात ये पाकिस्तान का एक आईन है, कानून है, और उस कानून में लिखा हुआ है कि आप बुनियादी तालीम मुफ्त तालीम जो रियासत की जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी हमारे जो वज़ीर आज़म साहब है मोहतरम इमरान साहब, उनका नारा क्या लगता है कि रियासत मदीना, आप रियासत मदीना का जो बुनियादी एक चार्टर ऑफ मदीना है कि बच्चों को मुफ्त तालीम मुहैया की जाए, आप उस तालीम के हक से बच्चों को महरूम करने जा रहे हैं। हमारे यहाँ जो बच्चों को, जो कूड़ा करकट चुनने वाले बच्चे, हमारे ऊपर पहले कहा जा रहा था जी आप उन बच्चों को मदरसों में दाखिल करें, अपने स्कूल्स में लेकर आएं। हमने उन बच्चों का दाखिला किया, फ्री एडमिशन किया, हमने उन बच्चों को अपने इदारों में लेकर आए। अब हमारे यहाँ जो बच्चे आ रहे हैं वो यकीन करें ऐसी लोकेलिटी से आ रहे हैं कि मंडियों में उनके फादर्स काम करते हैं। यकीन करें जब हम अपनी PTM करते हैं, पेरेंट्स को बुलाते हैं, तो हमारे जो पेरेंट्स हैं वो सिग्नेचर तक रिजल्ट्स पे नहीं कर सकते, वो रिजल्ट कार्ड पढ़ नहीं सकते, इतनी उनकी एबिलिटी नहीं है कि वो अपने बच्चों का रिजल्ट पढ़ सके। वो रेडियां लगाने वाले पेरेंट्स हैं, मंडियों में काम करने वाले पेरेंट्स हैं, लोडर्स हैं पेरेंट्स, फादर्स। बहुत तकलीफ हुई, हमने देखा कि पीछे एक अनाउंसमेंट हुई कि जब तक हमारी चीज़ें नहीं ठीक होंगी, हमारे मुतालबात नहीं माने जाएंगे, ये स्कूल नहीं खुलेंगे। स्कूल ना खुलने का नुकसान इस मुल्क को है, इस मुल्क के बच्चों को है, जिन गरीब वालिदैन का आप जिक्र कर रही हैं, उन वालिदैन को है, उन बच्चों को है। तो उनके लिए कुछ बेहतर प्लान किया जा सकता है कि कैसे उनको तालीम भी दी जाए, और या कोई अल्टरनेटिव रास्ता अपनाएं कि जिससे बच्चों के, अब 2 लाख बच्चे मुतासर हो रहे हैं, तकरीबन 2 लाख बच्चे। हमने यकीन करें जिस बोझल दिल के साथ ये फैसला किया है, हमने कोरोना के बाद और कोरोना के दिनों में यकीन करें हमने अपने इंस्टीट्यूशंस खोले रखे हैं, हमारे इंस्टीट्यूशंस खुले रहे हैं, हम बच्चों को तालीम देते रहे, ऑनलाइन हम एजुकेशन देते रहे हैं बच्चों को, इन कांटेक्ट रहे हैं हम बच्चों के साथ। अब हमने इतनी मजबूरी में ये फैसला किया है कि हमारे एग्जाम शुरू हुए हुए थे, सेंडअप्स हमारे शुरू थे, डेट शीट्स बच्चों के हाथों में थी, एग्जामिनेशन रूम्स हमारे थे, हमारे मीडिया वाले आए हैं, उन्होंने हमारे एग्जामिनेशन रूम्स देखे हैं कि वहाँ पे रोल नंबर्स बाकायदा लगे हुए हैं, बच्चे एक पेपर दे चुके थे बच्चे। अच्छा, पहले भी आपसे, चूँकि आपके टीचर एसोसिएशन के जो जॉइंट एक्शन कमेटी है उनके सरबराहान थे, उनके लीडर्स थे, वो यहाँ पे चेयरमैन थे, बैठे हुए थे, उनसे भी ये क्वेश्चन किया है कि जो अब कानून साजी हुई, और चूँकि आप तो खुद भी टीचर हैं, आपको पता है 18th अमेंडमेंट के बाद ये फेडरल एजुकेशन मिनिस्ट्री ख़त्म हो जाएगी। जी। तो आज नहीं है, कल है, परसों है, आप ये तो अल्टीमेटली होना है। जो आपके साथ आज ये ऑर्डिनेंस के थ्रू किया, किसी और तरीके से होगा तो यही। तो इसके लिए आपका कोई प्लान है कि मतलब अगर आप उसको कोई डिमांड्स दे दें हुकूमत को आप कोई डिमांड दे दें कि परमानेंटली इस इशू को सॉल्व करे, तो वो सोल्यूशन क्या है अगर आपकी नज़र में? हम यही कह रहे हैं कि मेयर के अंडर कम से कम हमें मत किया जाए। हमारे PhD टीचर्स हैं, हमारे MPhil टीचर्स हैं, तो हम क्या एक
जो मेयर, जो मैट्रिक पास मेयर जो अभी मुंतखब ही नहीं हुआ, जो अभी जिसकी कोई कमेटी नहीं है, जो अभी हवाओं में है, खलाओं में है, कौन सा मेयर है? हमें पॉलिटिक्स में हमें लेके जा रहे हैं, एजुकेशन के इदारे को। आप इस मुल्क की एजुकेशन को तबाह करने के दर पे हैं। यानी आप यूरोपियन वो जो स्ट्रक्चर है उसको आप बगैर सोचे समझे फॉलो करने जा रहे हैं। उनके तो टेक्नोक्रेट्स होते हैं, उनके तो एजुकेटेड लोग होते हैं और उनका कोई इख्तियार नहीं होता है एजुकेशन पे। आप हमारे स्कूलों में, तालीमी इदारों में काउंसलर्स ला के बिठा देंगे जो हमें गवर्न करेंगे, हमें ऑर्डर देंगे कि फलां बच्चे को एडमिशन करना है, फलां का ये करना है, फलां का। वहाँ पे आप शादी हॉल्स खोल देंगे हमारे इदारों में। इसकी एक एग्जांपल जलसे जुलूस होंगे जो म्यूनिसिपल चला रही है अभी, MCI स्कूल अंडर में फीस भी है बच्चों की, किताबें भी नहीं दी जाती, उनकी बस फीस भी है। ट्रांसपोर्ट एक सिर्फ एक इंस्टीट्यूशन अभी वो चला रहे हैं, तो वो ऐसे इतने ज्यादा स्कूलों को कैसे वो चला सकते हैं? वो भी टीचर्स वहाँ पे परेशान हैं और बच्चों को फी देनी पड़ रही है। डेफिनेटली गवर्नमेंट के पास प्लान होगा, गवर्नमेंट ने चीज़ें डिस्कस की होंगी, कैबिनेट में बार बार डिस्कशन हुई है इसके ऊपर कि ये कैसे इन्होंने आगे लेके चलना है। और सबसे बड़ी बात मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ नाज़रीन कि इस्लामाबाद के अंदर जब हमारे जनरल इलेक्शन हुए, हमने देखा कि इस्लामाबाद के अंदर पहले 2 कौमी असम्बली की सीटें थी, उसको 3 कर दिया गया। अब 3 हमारे इस्लामाबाद के मेंबर कौमी असम्बली मौजूद हैं, असद उमर साहब, अली नवाज अवान साहब, राजा खुर्रम नवाज साहब। तो ये वो लोग हैं जो यहाँ के असद उमर को छोड़ के अली नवाज और राजा खुर्रम नवाज ये यहाँ के लोकल लोग हैं, इन तक एक्सेस बड़ी आसानी से मिल जाती है, ये लोग अवेलेबल होते हैं। तो आपकी तंजीमें, हमने पहले भी जिक्र किया इसके ऊपर कि उनसे क्यों नहीं मिली, ये उनसे बातचीत क्यों नहीं हो सकी, कहाँ पर खिलाफ पैदा हुआ, कहाँ पर ये मसाइल बढ़े जाकर? हमें इस ऑर्डिनेंस को करने से पहले, बनाने से पहले हमें स्टेक होल्डर्स को इत्मीनान लेना था ना, हमें बताना तो था कि इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है। हमें तो कुछ नहीं बताया और ऑर्डिनेंस आपने जारी कर दिया, रातों रात ये काला कानून आपने नाफिज कर दिया और हमें कोई ऑन बोर्ड नहीं लिया गया, हमारी नॉलेज में कोई बात नहीं थी, हमें रातों रात ये पता चला जी ये काला कानून नाफिज कर। अच्छा, अभी तो मुज़ाकरात हो रहे हैं, वो कोशिश कर रहे हैं, राब्ता कर रहे हैं। आप टीचर भी हैं और ख़वातीन भी हैं और भी बहुत सारी ख़वातीन हैं, हाँ माँ भी हैं, बच्चों का तो भी आप हो रहा है। कब तक यहाँ पे बैठी रहेंगी? और ये तो रात भी है, ठंड बच्चों भी की है। खातिर बैठे हुए हैं। हमारा कॉज अपना नहीं है, हमारा कॉज बच्चों का भी है। हम और उनके आने लिए वाली तालीम नस्लों का कंटिन्यू करना चाहते आने हैं। वाली जहाँ नस्लों उन्होंने का। इतना टाइम पहले वेस्ट किया, अब तो ये उनका अपना मसला है। हम अपने मसले से ज्यादा उनके लिए बैठे हुए हैं कि उनको मुफ्त तालीम मिले, उनकी तालीम कंटिन्यू हो। ये घरों में चले जाएंगे बच्चे, यहाँ तक तो आप ये आ बच्चे गए, घरों ये में सामने चले पार्लियामेंट है, प्राइम मिनिस्टर हाउस है, सुप्रीम कोर्ट है। आगे क्या एक्शन आप लेंगी? मतलब क्या कोर्स ऑफ एक्शन है हम तो आपका? आगे यही उम्मीद रखते हैं कि हमें हम अपने अच्छी स्कूल के उम्मीद बच्चों को रखते हैं कि निकालेंगे, असूल की वालिदैन को खातिर निकालेंगे, बच्चे वो नहीं निकलेंगे, दे सकते। वालिदैन निकलेंगे, वो जब फी स्टूडेंट्स नहीं दे निकलेंगे। सकते, वो कैसे अपनी तालीम कंटिन्यू करेंगे? उनको आना चाहिए इसके लिए, वालिदैन को आना चाहिए, बच्चों को आना चाहिए। और स्कूल वो में बैठना निकलेंगे, तो हल नहीं है। स्टूडेंट्स इस निकलेंगे, मसले को उनके तो अभी से वालिदैन पकड़ना है। निकलेंगे। आपको लगता है कि गवर्नमेंट या हमारे मुंतखब नुमाइंदे इस मसले के ऊपर सीरियस होंगे और आपकी बात सुनेंगे? इंशाल्लाह अभी तो नहीं इंशाल्लाह सुन रहे, हमें लेकिन उम्मीद उनको है कि सुनना चाहिए। सुनेंगे और अगर नहीं सुनना सुनेंगे चाहिए तो हम उन्हें। सुनाएंगे। सुनना चाहिए उन्हें। सुनाएंगे। हम और चाहते हैं कि सुनाने सुनना से चाहिए। मुराद ये है कि आप अपने एहतजाज को बढ़ाएंगे, कंटिन्यू आप करेंगे जब कंटिन्यू तक करेंगे। हमारा ये ऑर्डिनेंस Continue कैंसिल करेंगे। नहीं होता। इसमें हमारी जो शिक है ये कैंसिल नहीं होती। कितने असातिज़ा इससे मुतासिर हुए स्कूलों के? 18,000 18,000 के करीब हिसाब से तो 7 से ज्यादा बच्चे मुतासिर हुए बच्चे हैं। और 2 से 2.5 लाख के करीब 2.5 लाख बच्चे। बच्चे घरों में चले जाएंगे, और उनकी 7 तालीम बंद हो जाएगी। Drop आप out एजुकेशन बढ़ा रहे हैं कि खत्म कर रहे हैं? मैंने पहले भी जिक्र किया कि गवर्नमेंट का तो प्राइम मिनिस्टर के हमारे को तो बड़ा क्लियर उनका कहना है, मौक़िफ़ रहा हमेशा से कि हम एक तालीमी निज़ाम, यकसा तालीमी निज़ाम जो है उसको नाफिज करेंगे ताकि ये जो तकसीम है ये ख़त्म हो जाए, ये तफरीक ख़त्म हो जाए। तो फिर शायद ये एक्ट कैसे, क्या उनको नहीं मालूम कि ये एक्ट क्यों कर रहे हैं? वो यकसा और जिन तालीमी इदारों के निज़ाम खिलाफ करें, लेकिन किए। फ्री एजुकेशन के साथ करें। हम उसके खिलाफ नहीं है, वो तो हो, लेकिन फ्री एजुकेशन को तो ख़त्म ना करें। और फिर बच्चों का राइट डिस्क्रिमिनेशन है एजुकेशन, बच्चों का राइट है एजुकेशन, उनको राइट ये मिलना चाहिए। और बच्चों, वालिदैन सबको निकलना चाहिए इस कॉज के लिए। बहुत शुक्रिया अंजुम सकलैन कियानी साहब, आप हमारे साथ मौजूद थी, और मेहरुन्निसा, principal item मेहरुन्निसा आप भी IMS हमारे साथ मौजूद थी। आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने Thank you अपनी जी। राय का इज़हार किया। सियार ये वो मसाइल हैं जिनका हल बड़ा ज़रूरी है और ये वो लोग हैं जिनको इग्नोर नहीं किया जा सकता किसी भी देखिए, सूरत में। हल तो देखिए सबसे बड़ा मामला ये, इसका बुनियादी जो मसला है ना, बुनियादी मसला ये है कि आप एक ऑर्डिनेंस लेकर आ रहे हैं, 18,000 असातिज़ा हैं, कुछ ज़्यादा 2-2.5 लाख बच्चे हैं, 400 स्कूल हैं, इन सब को उससे डायरेक्टली इफ़ेक्ट होना है।
आपने स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड क्यों नहीं लिया? हाँ, दूसरी बात ये है कि एक उन्होंने एक शोशा छोड़ा है एजुकेशन मिनिस्ट्री ने, जो हमारी इससे पहले उन्होंने एक प्रेस रिलीज भी जारी की कि जी जो टीचर्स एसोसिएशन एक्शन कमेटी है उनके नुमाइंदों को हमने बुलाया, उन्होंने अपने खदशात से हमें आगाह किया और हमने उनको यकीन दहानी दी है कि नहीं आपके खदशात दूर करेंगे और बस ऑर्डिनेंस जारी हो गया। तो ये तरीका जो तरीका है वारदात में इसको कहूँगा, ये एक मरतबा नहीं हुआ, ये इलेक्शन एक्ट, हाँ इलेक्शन एक्ट में यही हुआ है, तरमीम करा के फिर जब उसको मुश्तरका इजलास से पास कराया उसका फिर तरीका कुछ, तो ये इस तरह ये जो इनका गवर्निंग स्टाइल है ना, जो जिस तरह ये हुकूमत चला रहे हैं, ये मसाइल बढ़ाने के लिए। ये बात हो रही है स्टूडेंट्स की, और ये बात हो रही है असातिज़ा की, और ये बात हो रही है फेडरल कैपिटल की, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल हुकूमत की, और यहाँ पर ये मसाइल चल रहे हैं। और ये बराह रास्त ये मसाइल जो हैं इस्लामाबाद के लोगों के लिए हैं, इस्लामाबाद के असातिज़ा के लिए हैं, इस्लामाबाद का मसला है। नाज़रीन इसके ऊपर मज़ीद बात, हाँ इसमें एक बात है कि मतलब आपने एक आइन है, उस आइन में आपने एक शिक डाली है कि बुनियादी तालीम सरकार रियासत की जिम्मेदारी वो दे रही है, फिर आप उसके बाद ड्रॉप आउट्स का पाकिस्तान में सबसे बड़ा इशू है, तो ड्रॉप आउट्स का इशू हल करने के लिए आपने उसको जो है फैसिलिटेट करना है बच्चों को, ना कि आपने उन पे बर्डन डालना है। बर्डन डालेंगे तो ड्रॉप आउट्स का और बर्डन डालने की जहाँ तक बात है नाज़रीन, और इस वक्त जो मुल्क की मौजूदा सूरत हाल है, जो नहीं कहता वो भी परेशान है, लेकिन हर बंदा कह रहा है कि हालात अच्छे नहीं हैं, हालात बहुत मुश्किल हो गए हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों की बात करें, आम जो अशिया खुर्दनोश उनकी बात करें, लोग इस वक्त टेंशन में हैं। अच्छे खासा जो सफ़ेदपोश आदमी है वो इस टाइम परेशानी में है। तो इन मसाइल के साथ साथ जब ऐसी चीज़ें सामने आएंगी तो इस मुल्क के अंदर टेंशन मज़ीद बढ़ेगी। एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे। आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम अवामी कचहरी डी चौक से। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहेंगे खुशामदीद। प्रोग्राम है अवामी कचहरी, और अवामी कचहरी आज हमने लगाई है डी चौक इस्लामाबाद में, और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं दो और ज़िम्मेदार शख्सियात इस्लामाबाद स्कूल और स्कूल एंड कॉलेजेस की, जिनसे हम लोग बातचीत करेंगे। इनसे भी जानेंगे कि इनकी राय क्या है, क्या कहना चाहते हैं, और क्या इस ऑर्डिनेंस से अब इनको कोई आगे आने वाले दिनों में कोई उम्मीद है कि शायद कुछ चीज़ें उनकी हक़ में बेहतर हो जाएँ। अजीज़ वाहिद साहब हैं, प्रिंसिपल इस्लामाबाद मॉडल स्कूल I-10-2, सर आपको वेलकम करेंगे। और आपके साथ मौजूद है सादिया अदनान साहिबा, प्रिंसिपल है इस्लामाबाद मॉडल स्कूल फॉर गर्ल्स F-72, आपको भी वेलकम करेंगे। सर वही मामला है, आपसे पहले भी असातिज़ा से बात हुई है, असातिज़ा एहतजाज कर रहे हैं। सबसे अजीब बात तो ये लगती है कि असातिज़ा रोड पर हैं, तो आप बताएं, आप रोड पे आए, ऑर्डिनेंस पढ़ा है, आपके खदशात अपने बताएं। ये ऑर्डिनेंस इंतहाई अचानक सामने आई है। इसके 189 दफ़ात हैं और 9 शेड्यूल्स हैं। तो इसमें बल्दियाती निज़ाम के इस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात की गई है, और मेयर के इख्तियारात हैं, और लोकल गवर्नमेंट की तफसीलात हैं। इसमें सेक्शन 20, 22, 21 और 22 और सेक्शन 166 ये एजुकेशन के हवाले से है। तो इसमें ये बताया गया है कि मैनेजमेंट ऑफ प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन ये बल्दिया की ज़िम्मेदारी होगी। और सेक्शन 166 जो है, इसमें ये बताया गया है कि फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन फॉर द ऑल पर्पज़ ऑफ एजुकेशन वो मेयर को रिपोर्ट करेगी, और फेडरल डायरेक्टरेट का जो डायरेक्टर जनरल है वो मेयर की मर्ज़ी से लाज़िमन, ये उसकी मर्ज़ी उसमें ज़रूर शामिल होगी। तो ये एहतजाज इस पे है। अच्छा, पहले एक एतराज़ तो ये भी था कि चूँकि लोकल बॉडी वो जो तंजीम है वो अथॉरिटी है ही नहीं, मेयर है ही नहीं, तो अगर मेयर आ जाए, इलेक्शन हो जाए मेयर, और इसका क्राइटेरिया थोड़ा सा और वादे हो जाए, फिर आपको एक्सेप्टेबल होगा? देखिए, पाकिस्तान में बल्दियाती निज़ाम की तारीख़ आप जानते हैं। पाकिस्तान में बल्दियाती निज़ाम हमेशा अदम इस्तेहकाम का शिकार रहा है।
اور یہ ہمیشہ ڈیفنکٹ رہتا ہے. لیکن سب سے کہتے ہیں کہ مؤثر سب سے بہترین نظام ان لوکل باڈیز کا ہی ہے جس سے آپ اس ملک کی تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. آپ نچلے لیول پر تمام تر چیزوں کو بآسانی جو ہے عوام تک پہنچا سکتے ہیں. اس کے اندر جو لوکل گورنمنٹ بنے گی 2 سطحوں پہ. ایک تو میئر سٹی کی سطح پہ کارپوریشن ہے, اس کے 70 ممبرز ہوں گے, اس کا ایک میئر ہوگا, اور نیچے نیبرہڈ کونسل ہوگا, اس کا بھی ایک چیئر ہوگا. اس میں کسی ممبر اور کسی میئر کے لیے تعلیم کی کوئی شرط نہیں ہے. آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں. یعنی ممبران کی شرط موجود ہے, جی, ان کا ماسٹر ڈگری ہونا ضروری ہے. جی, ممبران کے لیے شرط موجود نہیں ہے سر. آرڈیننس میں یہ شرط نہیں ہے. اس میں صرف الیکٹرل رول میں اس کا نام ہونا چاہیے, صرف یہی ایک شرط ہے. اس کے علاوہ نہ میئر کے لیے تعلیم کی کوئی شرط ہے, نہ اس کے ممبر کے لیے کوئی شرط ہے, نہ چیئر پرسن کے لیے کوئی شرط ہے. میڈم, اس سے پہلے بھی بات ہو رہی تھی, تو اساتذہ کو تو ہے کہ ہمارا سروس اسٹرکچر ہے وہ اس سے متاثر ہو رہا ہے, ہمیں جو الاؤنسز مل رہے ہیں وہ ہمیں متاثر ہو رہے ہیں, مگر کچھ اساتذہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹس جو بچے ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں. وہ کیسے متاثر ہو رہے ہیں؟ لیکن اس سے بھی یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ ابھی اس کا اسٹرکچر جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. تو ابھی ان کی جو بجٹنگ اور باقی ساری جو فائنانس کمیشن بھی ہے, ابھی اس کی صرف جو اس کا دائرہ کار یا طریقہ کار ہے وہ بھی طے ہونا باقی ہے. تو بچوں کو جو یہاں پہ آرٹیکل 25A کی امپلیمنٹیشن کے تحت جو ہے بچوں کو فری ٹیکسٹ بکس دی جاتی ہیں, ہمارے اداروں کو جو بجٹ دیا جاتا ہے وہ سارے کے سارے وہ کوشچن مارک تھے جس کے آنسر اس آرڈیننس میں نہ موجود ہیں, اور نہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو میونسپل کارپوریشن ہے جب تک وہ اسٹیبلش نہیں ہوتی ہے, جب تک وہ اپنے آپ کو منوا نہیں لیتی ہے, تب تک یہ اس بات کے اوپر یقین کر لینا کہ ایک FD جیسے ایک بڑے ادارے کو جس کے پاس 392 اسکولز ہیں, جس کے اندر 7-8 ہزار ملازمین ہیں, جہاں پر تقریباً 2 لاکھ بچے پڑھتے ہیں, ان کا تمام کا نظام جو ہے وہ کارپوریشن جو ہے وہ کیسے سنبھالے گی, بجٹ کہاں سے آئے گا, پر یہ کوشچن مارکس ہے. یہ ساری چیزیں ہم نے اس سے پہلے ڈسکس کی ہیں. آپ اساتذہ کا جو آپ لوگوں کا موقف سامنے آیا اس کو سن کے یہ لگتا ہے کہ آپ کے اپنے خدشات ہیں اپنے مستقبل کے لیے کہ فیوچر کیا ہوگا, فیوچر کیسے ہمارا محفوظ بنایا جا سکتا ہے, یہ لوگ چل پائیں گے کہ نہیں, یہ سسٹم چل پائے گا کہ نہیں, اور اس کے بعد ہماری مشکلات تو نہیں ہو جائیں گی. یہ خدشات ہیں آپ لوگوں کے. ابھی کچھ چیزیں ہوئی نہیں نا, جب چیزیں ہو جائیں گی, کیونکہ گورنمنٹ اگر کوئی فیصلہ لیتی ہے تو وہ اس کے پاس پلان ہوگا, انہوں نے ڈسکشن کے بعد ہی ساری چیزیں ڈیسائیڈ کی ہوں گی. تو آپ اگر یہ نہیں سمجھتے کہ یہ چیزیں ہو جاتی یا ہو جائیں, اس کے بعد یہ احتجاج یا یہ ساری چیزیں کی جائیں. دیکھیں ایسا ہے کہ اس میں سب سے جو میرا خیال ہے ریزن جس ان ساری جو آج کا ہمارا پروٹیسٹ ہے اس کے پیچھے جو بہت بڑی وجہ بنی وہ مسٹرسٹ ہے. جس مسٹرسٹ وہ ڈیولپ کہاں سے ہوا ہے کہ جس طرح سے منسٹری نے یا اداروں نے جس طرح سے اس کو مینیج کیا ہے. آرڈیننس جو نافذ ہو گیا ہے ہمارے سامنے سوشل میڈیا میں سرکولیٹ ہوا تو ہمیں معلوم ہوا کسی لیول کے اوپر کوئی لابنگ نہیں کی گئی, کہیں کسی کے ساتھ کوئی کنسلٹیشن نہیں کی گئی. اسی طرح جب ایون جو منسٹری کا اقدام ہے کہ جو ہمارے 33 کالجز انہوں نے لے کے منسٹری نے اپنے زیر انتظام لے لیے, تو وہ ان اٹ سیلف ایک بہت بڑا کانفلکٹ پیدا ہو گیا کہ اگر پرائمری, ایلیمنٹری, سیکنڈری میئر کے پاس جائے گی تو وہ جو 20 ماڈل کالجز ہیں ان کے سیکنڈری پرائمری ایجوکیشن کہاں جائے گی, اور پھر جو ہمارے اسکولز ہیں, ہمارے اسکول کے اندر 50+ ایسے اسکول ہیں جہاں پہ ہائر سیکنڈری کی کلاسز ہو رہی ہیں, ان کا مستقبل کیا ہوگا. جی ناظرین, آج آپ نے پروگرام دیکھا عوامی کچہری ڈی چوک سے, اور ہم نے بات کی اساتذہ کے مسائل کے حوالے سے. MCI کا جو آرڈیننس ہے جس سے اسکول اسلام آباد کے کالجز جو ہیں جو متاثر ہونے کا خدشات ظاہر کر رہے ہیں اسلام آباد کے اساتذہ, اس حوالے سے بات چیت ہوئی. انشاءاللہ نیکسٹ ویک آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنے میزبان کیسر خان تنولی اور سارا علی شاہ کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.